नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान करेंगे। सूरह बकरा रुकू नंबर 4 में हमने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के हवाले से कुछ आयात पढ़ी थी, तो हमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के किस्से के बारे में मालूम होना चाहिए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक कैसे हुई? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का ख़मीर मिट्टी से गूंदा गया और ऐसी मिट्टी से गूंदा गया जो कि एक नई तब्दीली कबूल करने वाली थी। जब यह मिट्टी पुख्ता ठीकरी की तरह आवाज़ देने और खनखनाने लगी, सलसालिन कल फज्जार, तो अल्लाह ताला ने इस जस्दे खाकी में रूह फूंकी। नाक के ज़रिए रूह अंदर जानी शुरू हुई और जहाँ जहाँ से गुज़रती गई गोश्त, हड्डी, पट्ठे वगैरह बनते गए। जब कमर तक पहुँची, टांगें अभी मिट्टी की थीं, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम उठकर बैठ गए। उस वक्त अल्लाह ताला ने फरमाया, वकानल इंसानु अजूला, और इंसान जल्दबाज़ है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का मकाम नज़ूल हिंदुस्तान की सरज़मीन शिरकुल हिंद में हुआ और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम का नज़ूल जद्दा में हुआ। उनके उतरने की कैफियत कैसी थी? इब्ने अबी हातिम की रवायत है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत से उतरते हुए अपने दोनों हाथ अपने ज़ानों पर रखे थे। सर दोनों रानों के दरमियान था और गर्दन नीची कर रखी थी, और इब्लीस ने दोनों हाथों की उंगलियों को पंजा बनाकर इन दोनों को अपनी कोख पर रखा था और सर आसमान की तरफ बुलंद करके मुतकब्बिरों की तरह नीचे उतरा था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का पेशा क्या था? उनका पेशा काश्तकारी था और बुनने का काम उन्हीं से शुरू हुआ था। हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से उतरते हुए ज़मीन में जो हाजतें पेश आईं और उनको परेशानी हुई, वो ये हैं कि बराज यानी मोशन की हाजत हुई, पेट में दर्द हुआ, तो आदम अलैहिस्सलाम परेशान हो गए कि इससे पहले तो ये तकलीफ़ कभी नहीं हुई। आप अलैहिस्सलाम की परेशानी देखकर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और तरीक़ा बताया। फरागत के बाद आप अलैहिस्सलाम को बदबू आने लगी तो रोने लगे कि ये क्या मुसीबत है। हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को हैज़ की हाजत हुई तो वो घबरा गईं, तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से उन्होंने कहा कि देखो ये क्या मामला है। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए हव्वा अलैहिस्सलाम, ये चीज़ तुम पर और तुम्हारी बिन्नात पर हमेशा के लिए मुसल्लत रहेगी। अब उनके लिए जो जन्नत से तोहफे उतारे गए थे, अक्सर रवायात में आता है कि 30 किस्म के फलों का बीज उनके साथ आया। बाज़ में 1000 का जिक्र भी है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास की रवायत में आता है कि चिमटा और हथौड़ा भी जन्नत से साथ ही नाजिल हुआ था ताकि दुनिया में काम कर सकें। हजर अस्वद पहले तो ये दूध की तरह सफ़ेद था, जब ये जन्नत से उतरा आहिस्ता आहिस्ता ये इंसानों के गुनाहों से काला हुआ। एक रवायत में आता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने 930 साल की उम्र पाई। आप अलैहिस्सलाम का कद 6 हाथ लंबा था। उनके 2 बेटे थे, हाबील और काबील। हाबील के कत्ल के बाद आप अलैहिस्सलाम के यहाँ शीस अलैहिस्सलाम पैदा हुए जो कि नबी बने, और फिर तमाम पैगंबरों का नज़ूल उन्हीं की नस्ल से हुआ। हाबील और काबील का वाक़या यहाँ बयान करती चलूँ। हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम के बतन से हर साल एक लड़का और एक लड़की पैदा होते तो वो बहन भाई कहलाते, और फिर अगले साल जो पैदा होने वाला जोड़ा था वो बहन भाई कहलाता। इस तरह जो पिछला पैदा होने वाला जो जोड़ा था वो अगले साल पैदा होने वाले बहन भाई के साथ शादी कर सकते थे। उनकी ऐसी शादी कर दी जाती थी।
قابیل بڑا تھا، اس کی بہن بہت زیادہ خوبصورت تھی، اور جو حابیل تھا اس کی بہن مناسب شکل و صورت والی تھی۔ دستور کے مطابق قابیل کی بہن کی شادی حابیل سے ہونی تھی، لیکن قابیل اپنی بہن سے شادی پر ڈٹا ہوا تھا۔ دستور کے مطابق یہ جائز نہ تھا۔ جب اس کا اصرار بڑھ گیا تو حضرت آدم علیہ السلام نے حکم دیا کہ دونوں بھائی اپنی قربانی اللہ کے ہاں پیش کریں۔ جس کی قربانی منظور ہو جائے گی وہ اپنے ارادے کو پورا کر لینے کا مستحق ہوگا۔ اب انہوں نے قربانی کی۔ قابیل نے سڑا ہوا اناج پیش کیا اور حابیل نے موٹا تازہ دمبا قربانی کے لیے نذر کیا، لہٰذا حابیل کی قربانی قبول کر لی گئی۔ قابیل نے قربانی میں سڑا ہوا اناج دیا تھا، حابیل نے تو موٹا تازہ دمبا قربانی میں دیا تھا۔ قابیل کو یہ سب دیکھ کر بہت غصہ آیا اور وہ بگڑ گیا اور کہنے لگا کہ میں حابیل کو قتل کروں گا۔ حابیل نے کہا کہ اگر تو مجھے مارے گا تو میں اپنے ہاتھ تجھے مارنے کے لیے نہیں بڑھاؤں گا، میں چاہتا ہوں کہ میرا گناہ بھی تیرے سر جائے۔ قابیل نے موقع پا کر حابیل کو قتل کر دیا۔ اب اسے سمجھ نہ آیا کہ بھائی کی لاش کیسے چھپائے، تو اللہ تعالیٰ نے 2 کوے بھیجے قابیل کے سامنے۔ ایک نے دوسرے کو مارا، پھر اپنی چونچ سے زمین کریت کر اس کا گڑھا بنایا اور پھر دوسرے کوے کو زمین میں دفنا دیا۔ اس پر قابیل کو اپنی کم عقلی کا افسوس ہوا، تو پھر قابیل نے بھی ویسا ہی کیا کہ اس نے حابیل کی لاش کو دفنایا۔ یہ ناحق قتل تھا۔ جس وقت قتل ہوا، حضرت آدم علیہ السلام مکہ میں تھے، قتل ہندوستان میں ہوا۔ حابیل کے قتل سے درخت خاردار ہو گئے، کھانے سڑنے لگے، پانی کھارا ہو گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے کہا کہ لگتا ہے کہ آج زمین پر کوئی واقعہ ہوا ہے۔ شیطان نے بہکایا اور قابیل اپنی بہن کو لے کر بھاگ گیا۔ شیطان کے بہکاوے میں آ کر سب سے پہلے آگ کی پوجا قابیل نے شروع کی۔ سب سے پہلا قتل قابیل نے کیا۔ قیامت تک ہونے والے جتنے بھی بے گناہ قتل ہوں گے، قابیل اس گناہ میں برابر کا شریک ہوگا۔ اس واقعے کے 500 سال بعد حضرت شیس علیہ السلام پیدا ہوئے۔ وہ حضرت آدم علیہ السلام کے جانشین بھی بنے اور انہیں نبوت بھی ملی۔ اس قصے سے ہمیں پتہ کیا چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو خود پیدا فرمایا اپنے ہاتھوں سے، اور پھر تمام فرشتوں سے سجدہ کروا کر فضل و شرف بخشا اور انسان کو اشرف المخلوقات بنایا۔ اس قصے سے یہ بات تو واضح ہو جاتی ہے کہ غرور اور تکبر کا سر ہمیشہ نیچا ہوتا ہے۔ ابلیس نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کر کے، انکار کر کے، تکبر اور غرور کی اس نے روش اختیار کی اور پھر وہ مردود قرار پایا۔ شیطان انسان کا ازلی جانی دشمن ہے۔ اللہ نے انسان کو عظمت عطا فرمائی تو یہ حسد کی آگ میں جلا۔ آدم علیہ السلام کو سجدہ نہیں کیا تو اللہ سے مہلت مانگی کہ قیامت تک آنے والے انسانوں کو گمراہ کروں گا۔ وہ انسان کو بے حیائی، تکبر، غرور، کینہ، بغض، جھوٹ، دھوکہ اور بخل جیسی بد اخلاقیوں کی ترغیب دیتا رہتا ہے۔ توبہ قرب الہی کے حصول کا اہم ذریعہ ہے۔ جب شیطان کا وار کامیاب ہو جائے اور بندہ نافرمانی کر بیٹھے تو بخشش اور قرب الہی کے حصول کا طریقہ صرف توبہ ہے۔ جیسے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ کی نافرمانی کے بعد اللہ سے توبہ کی۔ قال رب ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔